बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, सबसे बड़ी खबर जो काफ़ी दिनों से खबरें तो आ रही हैं लेकिन उस खबरों की तस्दीक कोई नहीं कर रहा। हमने पहले सुना कि झंग से मोहसिन नकवी साहब को लॉन्च किया जा रहा है। मोहसिन नकवी को कहाँ से लॉन्च किया जाएगा, कौन सी नशिस्त है? ये सीट वही है जो शेख वकास अकरम की छीनी जानी जिस सीट का मकसद है। अच्छा, उस सीट से किसको लाया जाएगा? झंग से जी मोहसिन नकवी को लाया जाएगा। अच्छा, मोहसिन नकवी आएंगे तो फिर वो किस जगह के ऊपर आएंगे? वजीर दाखिला तो ऑलरेडी हैं, चेयरमैन पीसीबी भी हैं, काबीना के अंदर भी हैं। फिर ये जो ख्वाजा आसिम वाला तमाशा लगा हुआ है, इस तमाशे के बीच में भी तो कुछ हो रहा है ना। उस तमाशे के बीच में क्या है? इतलात है कि इस्टेब्लिशमेंट की और नून लीग का फड्डा है या फड्डा शुरू हो रहा है। हम ये कह लेते हैं फड्डा भी हुआ नहीं है, कुछ तलखी जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया। आज हुकूमत के इत्तेहादी कह लें या लाइक माइंडेड कह लें, कम अज कम तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी तो वो नहीं है। हाफिज हमदुल्ला साहब जिनका ताल्लुक मौलाना फजलुर रहमान की जमात के साथ है, उन्होंने आज एबीएन न्यूज के शो में कमर जैदी साहब के साथ वो बैठे हुए थे और जो उन्होंने बात की है, मेरे ख्याल से फिर मुस्लिम लीग नून को जितनी जल्दी हो अपना सामान लपेटना चाहिए और निकल जाना चाहिए। और उन्होंने कहा उस शो में बैठ के कि मोहसिन नकवी को इलेक्शन लड़वाकर वजीर आजम बनाने की तैयारी हो रही है। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, मोहसिन नकवी सेनेटर है। सेनेटर जो है वो वजीर दाखिला तो हो सकता है, वो वजीर आजम नहीं हो सकता। क्यों? होता यह है कि जो अपर हाउस है वो सूबे की नुमाइंदगी करता है, वो हल्के की या लोगों की नुमाइंदगी नहीं करता, सूबे की नुमाइंदगी है। यानी वो पंजाब के सेनेटर हैं, लेकिन जो कौमी असम्बली होती है वो लोगों की नुमाइंदा होती है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जिसको हम कहते हैं। और उसकी वजह क्या है कि वो सूबे की नुमाइंदगी नहीं कर रही। हो सकता है कि कोई ऐसा हल्का भी हो जो आधा पंजाब में हो या आधा सिंध में। मैं एक बात कहना चाह रहा हूं, तो लोअर हाउस में होना शर्त है। अब अमलन सूरत हाल ये है कि इस वक्त वजीर आजम मोहसिन नकवी के पास इख्तियारात वही हैं, लेकिन अब कुछ चीज़ें बाय लॉ भी होती हैं, बाय बुक भी होती हैं। तो शायद ख्वाहिश ये होगी कि मेरे इख्तियारात तो शहबाज शरीफ से ज़्यादा है, लेकिन ऑन पेपर शहबाज शरीफ मेरे बॉस हैं और शहबाज शरीफ को रिपोर्ट करना पड़ता है। तो मैं मोहसिन नकवी ने यह भी ख्वाहिश का इजहार किया हो। और पाकिस्तान की तारीख में शायद ही कोई शख्स इतना लकी हो और इतनी तेज़ी के साथ तरक्की की हो कि उसने यूनियन काउंसिल भी ना चलाई हुई हो और वो अचानक से निगरान वजीर आला आता है, उसके साथ अभी वो खत्म होता है तो वो सेनेटर बन जाता है, फिर वो काबीना में शामिल हो जाता है। यानी उस निगरान बंदे के अंडर होने वाले इलेक्शंस के नतीजे में बनने वाली हुकूमत का भी वो हिस्सा होता है और वो चेयरमैन पीसीबी भी बन जाता है। और अब पीछे वजीर आजम ही रह गया है। तो फिर किसी ने कहा था कि वो इस मुल्क में हर ओहदे के ऊपर फायज हो सकते हैं मोहसिन नकवी साहब। एक ओहदा है जिसके ऊपर वो फायज नहीं हो सकते, क्योंकि उस ओहदे ने ही उनको यहां तक पहुंचाया है या उनकी बदौलत ही वो यहां तक पहुंचे हैं। तो अब उनके मुताबिक जो मोहसिन नकवी के हवाले से उनको इलेक्शन लड़वा के वजीर आजम बनवाया जाएगा। यहां वजीर आजम बनते नहीं है, बनाए जाते हैं। लेकिन हमदुल्ला साहब ने इससे भी खौफनाक बात की है। उन्होंने ये कहा है कि मोहसिन नकवी को जो वोट करने वाले हैं वो कौन कौन होंगे? उनका मोहसिन नकवी को वोट करने वाले नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी होंगे। अब आप जरा जरदारी का वजीर आजम हाउस जाना, बिलावल का वजीर आजम हाउस जाना, मुस्लिम लीग नून का ये कहना कि हम वोट की तरफ जा रहे हैं, और फिर सुहेल वड़ाइच के आर्टिकल्स को जरा देखिएगा और ये कहना कि इनसे कोई तब्दीलियां रूनुमा होने के इम्कानात भी नहीं हैं और आसार भी नहीं हैं। ये सारी बातों को आप मिलाएंगे तो फिर हमें समझ आ जाती है कि चीजें किस तरह से हो रही हैं और अब 27वीं तरमीम के नाम के ऊपर शायद तमाशा बने। और रही बात कि मुस्लिम लीग नून या इधर उनकी क्या मजाल है, इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स आज एक्टिवेट करें। आप 10 सीटें मुस्लिम लीग नून की पलटाएं जरा और आप देखेंगे सूरत हाल बदलती कैसे है। मुस्लिम लीग नून के एमएनएस एमपीएस को नहीं पता कि हमने क्या करना है, लेकिन पीटीआई ने तो जो जिस चीज में से गुजरना था वो गुजर लिया, तो ये अब वो बात हो नहीं सकती। अच्छा जी, अब 27वीं तरमीम। अच्छा, मैं इस पे मजीद बात करने से पहले मुझे याद आया एक दरखास्त आपसे करनी थी
کہ میرا واٹس ایپ چینل بن گیا ہے، اس کو بھی ذرا آپ فالو کر لیجئے گا، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ آج کل فائر وال کی وجہ سے ویڈیوز نہیں پہنچتی ہے. اس سے ہٹ کے بھی ڈیلی جو اپڈیٹس ہیں آپ کو لمحہ بلمحہ پہنچے تو میرے آپ نے واٹس ایپ چینل کامنٹس میں جائیں گے تو میں اس پہ ٹاپ اس پہ پن کر دیتا ہوں، تو آپ اس پہ لنک کو کلک کریں گے تو واٹس ایپ چینل کو اس کو فالو کریں گے تو آپ میرے سے کنیکٹ ہو جائیں گے ڈائریکٹلی. اچھا، اب شاہد خاقان عباسی کہہ رہے تھے کہ 27ویں ترمیم کر لیں، اور میں آپ کو بتاؤں 27ویں ترمیم پہ تماشا لگنے والا ہے، کیونکہ 27ویں ترمیم پہ وہ ان کے ہاتھوں سے 18ویں ترمیم رول بیک کروائیں گے، ان کے ہاتھوں سے سب کچھ کریں گے اور یہ شور مچائیں گے. تو ان کا 27ویں ترمیم کر لیں، 28ویں کر لیں، 29ویں کر لیں، ملک کا بھلا نہیں ہے. اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے آپ نے 26ویں ترمیم کے ذریعے کیا کیا، آپ نے 26ویں ترمیم کے ذریعے صرف پاکستان کے عدالتی نظام کو ختم کیا، اس کی آزادی کو ختم کیا، اور عدالت جو ہے اب وہ حکومت کا ایک حصہ بن گئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب 26ویں ترمیم کا بل پیش ہوا تو تب وزیر قانون نے بھی پڑھا نہیں ہوا تھا، یعنی جو ووٹ دینے والے تھے، جو اس کا دفاع کرنے والے تھے، وہ ان کو بھی اس حوالے سے پتہ نہیں ہوگا حکومت کیسے چل رہی ہے. ایک خبر سنیں پھر میں 9 مئی والی آپ کو بات بتاؤں. حکومت نے وزیر اعظم آفس نے جو رحمت للعالمین اتھارٹی ہے اس کے حوالے سے کچھ ارکان کو اپوائنٹ کیا ہے اس کے ممبرز کے طور کے اوپر، اور اس میں ڈاکٹر فرخندہ ضیاء جو ہیں نمبر 4 کے اوپر ریسرچ ان سیرت اینڈ ریلیجن کے نام سے، وہ آئیڈیالوجی کونسل جو اسلامک نظریاتی کونسل ہے اس کی ممبر بھی رہی ہیں ماضی میں، ان کو اس کا حصہ بنایا گیا، اور یہ 6 اگست کو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا. اور حیران اس بات کے اوپر آپ ہوں گے کہ ڈاکٹر صاحبہ 22 جون کو وفات پا گئی، اپنے رب کے حضور پیش ہو گئی، اور یہ ان کو اس میں اپوائنٹ کر رہے ہیں. اچھا جی، اب آتے ہیں 9 مئی کے حوالے سے. 9 مئی کے 2 کیسز کا آج فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. اس میں ایک جو ہے وہ ہم نے یہ دیکھا کہ جو تھانہ شادمان ہے وہ، اور پھر راحت بیکری والا یہ کیس ہے. تو آج جج صاحب نے فیصلہ محفوظ کیا. پھر جج صاحب کہہ رہے تھے کہ میں جناب دن کی روشنی میں فیصلہ سناؤں گا، تو وہ پتہ چلا کہ آج بجلی بند ہو گئی تھی، تو بجلی بند ہونے کی وجہ سے آج فیصلہ جو ہے وہ تحریر نہیں ہو سکا. تو اب فیصلہ پیر کے روز 11 تاریخ کو سنایا جائے گا، اور اس میں شاہ محمود قریشی صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد، محمود الرشید، عمر سرفراز چیمہ، اعجاز چودھری، عالیہ حمزہ، یہ سب لوگ اس میں ہیں، اور بھی کافی زیادہ لوگ اس میں جو نامزد ہیں. تو 17 ملزمان کا اس میں ٹرائل کیا گیا ہے، 7 اشتہاری قرار دیے گئے ہیں، ایک ملزم جو ہے وہ وفات پا چکا ہے. تو اب اس کے بیچ میں جو ایک اور امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آج شاہ محمود قریشی نے وکلا کے ذریعے عمران خان کو ایک پیغام بھیجا ہے اور ان سے ایک درخواست کی ہے. درخواست یہ کی ہے کہ آپ کا جو حکم ہے کہ ضمنی الیکشن میں حصہ نہ لیا جائے ان سیٹوں کے اوپر جو 9 مئی کی وجہ سے خالی ہو گئی ہیں، تو ان کے مطابق اس درخواست کے اوپر نظر ثانی کی جائے. اچھا جی، نظر ثانی کیوں کی جائے؟ ان کے مطابق جو 9 مئی کے فیصلے ہیں وہ اپنی جگہ پہ، لیکن میدان خالی نہ چھوڑا جائے اور ضمنی الیکشن کے اندر حصہ لیا جائے. میرے خیال سے یہ بات ایک صائب مشورہ ہے، جائز مشورہ ہے. اس لیے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ خان صاحب کے سامنے پوری پکچر رکھنی چاہیے کہ دیکھیں الیکشن بھی ہو جائے گا، مسلم لیگ نون جیت بھی جائے گی، آپ کے کیا حاصل ہوگا؟ اچھا آپ کہیں گے جی ہم اس الیکشن کو ایکسپوز کریں گے. سب کو پتا ہے 8 فروری کو کس کو جتوایا گیا؟ نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو. کیا لوگوں کو نہیں پتا کون جیتا ہے؟ آپ ایک بار پھر ہار جائیں اس سسٹم کے ہاتھوں، لیکن اپنے لوگوں کے سامنے نہ ہاریں. اپنے لوگوں کو موقع دے جلسہ کرنے کا، اپنے لوگوں کو موقع دے اپنا جھنڈا لہرانے کا اور باہر نکلنے کا. وہ آپ کے لیے قربانیاں دینے کو تیار ہے، وہ آپ کے لیے گرفتاریاں دینا چاہتے ہیں. تو میرا خیال ہے اپنے کارکنوں کو موبلائز کریں. اور پھر 9 مئی کے حوالے سے اعجاز چودھری صاحب نے اپنی درخواست، اپنی جو سزا ہے اس کو چیلنج کر دیا ہے، اور اس کے بعد جو زرتاج گل صاحبہ ہیں انہوں نے بھی چیلنج کر دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ چیلنج والے معاملات سماعت کی طرف بھی آتے ہیں، یہ لٹکے ہی رہتے ہیں. تو یہ اب تک اس اپڈیٹ سے بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.